My name is Javed. UK Islamic Mission. This is one of the pioneer organization जिसने रिलीफ का काम शुरू किया था इस कंट्री के अंदर. ठीक है, सिंस 1962 से काम कर रहे हैं. दावा, एजुकेशन, बच्चों के अंदर, यूथ के अंदर, सो मच. ISB बनाई बच्चों के लिए और बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन बनाई, उनको प्लेटफॉर्म दिए. लेकिन रिलीफ का काम भी हमने ही शुरू किया और उसके बाद माशाल्लाह बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन ग्रो हुई हैं. उसके बाद मेजॉरिटी ब्रदर्स इन दिस ऑर्गेनाइजेशन ये हैं पाकिस्तान से रूट्स हैं इनकी. तो डेफिनेटली जो पाकिस्तान में पिछले दिनों सैलाब आया है उसने बहुत ज़्यादा जो ज़िंदगी है ना उनको मुतासर किया है और बहुत सारे जो फैमिलीज़ हैं, ख़ास तौर पर बच्चे, ख़वातीन, बूढ़े जो हैं वो उससे मुतासर हुए हैं. तो उस हवाले से हम जो मिडलैंड में रहते हैं लोग, हम सोच रहे थे कि हम एक ऐसा कोई प्रोग्राम करें जिसमें एक अवेयरनेस हो लोगों को कि क्या हो रहा है वहाँ पर, लोग उनके लिए कुछ कर सकें. दूसरा यह है कि हम अपने प्लेटफॉर्म से कुछ फंड इकट्ठा करें और उन तक पहुँचाएँ. UKIM ऑनलाइन हर जगह कर रही है, लेकिन हम लोकली जो ब्रांचेज हैं जैसे कि सलीहल है, जैसे बर्मिंघम में 4-5 और ब्रांचें हैं, वो सारे इकट्ठे होकर एक प्लेटफॉर्म पे आके फंड इकट्ठा करें और वो उन तक पहुँचाएँ और एटलीस्ट फ्यू थाउजेंड जो लोग हैं उनकी ज़िंदगियों को जो है ना वो जो मुश्किल में पड़ गई हैं उनको वापस रीबिल्ड करने की कोशिश करें. तो अल्हम्दुलिल्लाह एक कंसेंसस हुआ और सारी जो हमारी 8 ब्रांचें हैं बर्मिंघम के अंदर और सलीहल में, हमने इकट्ठा होकर एक चैरिटी डिनर का इंतज़ाम किया है. और ये चैरिटी डिनर जो है इंशाल्लाह ये एक ऐसा काम करने जा रहा है जो डेफिनेटली जो है 3 से 4 हज़ार लोग जो है ना उनकी ज़िंदगियों को दोबारा वापस उस तरफ इंशाल्लाह लेके आएगा. मे बी फिज़िकली इतना आसान तो नहीं है, लेकिन कुछ टाइम बाद डेफिनेटली वो इस नहज पे पहुंच जाएंगे कि वो जो पहले एक अच्छी लाइफ गुजार रहे थे वहाँ पहुँचेंगे. हमने बैंक्वेटिंग हॉल बुक किया है जिसमें जो कि 26 को होगा प्रोग्राम, जिसमें 6:30 PM और जो हॉल है ये बर्मिंघम में है, स्टैफोर्ड रोड के पास है. इसमें पाकिस्तान से बड़े ही नामवर, बड़े ही मतलब माने हुए लोग आ रहे हैं, जिसमें डॉक्टर जावेद इकबाल हैं. वो बच्चों के हवाले से, पेरेंटिंग के हवाले से माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त मेंटर हैं और इंस्पायरेशनल स्पीकर भी हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं. उसके बाद सबसे बड़ी बात है कि अल खिदमत फाउंडेशन, उसके जो प्रेसिडेंट है, उसके जो चेयरमैन हैं अब्दुल शकूर साहब. आपको पता है अल खिदमत फाउंडेशन इज इंटरनेशनल ब्रांड नाउ. हर बंदा जानता है कि अल खिदमत फाउंडेशन के जो रज़ाकार हैं, जो कारकुन हैं, वो कितनी जांफशानी से काम कर रहे हैं. उन्होंने अपनी जानों की परवाह नहीं की और उन्होंने लोगों की ज़िंदगियों को बचाया अल्हम्दुलिल्लाह. तो वो खुद आ रहे हैं इस डिनर के लिए स्पेशल. तो कहने का मकसद ये है कि इतने लोग हमारे पास अच्छे माशाल्लाह आ रहे हैं. अब हमारा काम क्या है कि हम साथियों ने मिल के अपने अंदर से और हमारे जो कॉन्टैक्ट्स हैं, जैसे कि मैं फिगर आउट कर सकता हूँ कि यहाँ बहुत सारे ऐसे साथी बैठे हुए हैं जो एटलीस्ट 2 ऐसे बिजनेस पीपल को जानते हैं, दे कैन स्पॉन्सर अ हाउस रीबिल्ड करने के लिए. तो हमारे पास प्रोजेक्ट है, उसके लिए हमने क्या किया, हमने ओपन फंडरेजिंग का कॉन्सेप्ट नहीं लिया, हमने आइटम वाइज कॉन्सेप्ट लिया. उसके लिए कि हम क्या करेंगे कि हम हर जो डोनर है हमारा उसको हम टारगेट दे देंगे कि उसने करना क्या है. एक डोनर एटलीस्ट एक हाउस रीबिल्ड कर सकता है, एक डोनर एटलीस्ट एक जो मेडिकल यूनिट है उसको 2 दिन के लिए चला सकता है. अगर वो पूरे का पूरा माशाल्लाह वो इस कैपेसिटी में है तो पूरे का पूरा जो मेडिकल की वो मोबाइल टीम है उसको वो स्पॉन्सर कर सकता है. वो फॉर एवर के लिए वो अराउंड 55,000 उसकी कास्ट है. और डेफिनेटली अगर हम मेहनत करें तो क्यों नहीं हो सकता. इसके अलावा जो अगेन एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, लोग जो है उनके पास रोज़ी क्या कहते हैं रोटी नहीं है. क्यों? उनकी ज़मीनें सैलाब में आ गई हैं और उनके जितने भी असबाब थे वो ख़त्म हो चुके हैं. तो उनको एटलीस्ट 1 साल के लिए एक फैमिली को 5 बंदों की उसको खाना स्पॉन्सर करेंगे, उसको फूड स्पॉन्सर करेंगे. 1 महीने के लिए 100 पाउंड है और अगर साल के लिए करेंगे तो 1200 पाउंड है. नथिंग, हमारे लिए कुछ भी नहीं है. हम 1200 एक महीने में खर्च करके परे बैठे होते हैं. इसी तरह 2-3 और चीज़ें भी हैं, जैसे कि आप एजुकेशन के हवाले से करना चाहते हैं, अगर आप मस्जिद रीबिल्ड करना चाहते हैं, क्योंकि सैलाब ने सिर्फ लोगों को ही नहीं किया बल्कि मसाजिद भी जो हैं वो भी ज़ेर आब आई हैं और वो टोटली ख़त्म हो गई हैं. उनको भी रीबिल्ड करना है, हम नहीं करना है. जो डोनर हैं माशाल्लाह, जो अहले खैर लोग हैं, तो मस्जिद रीबिल्ड करने के लिए भी हमारे पास प्रोजेक्ट मौजूद हैं. अगर हाउस की तरफ आएँ, अगर एक घर रीबिल्ड करना चाहते हैं तो उसकी कास्ट है 3,000 पाउंड. और अगर आप समझते हैं कि यार 3,000 तो बहुत ज़्यादा है, आप पूरी फैमिली के साथ मिलकर बैठ सकते हैं. 250 पाउंड एटलीस्ट आप मंथली अगर करेंगे उसको
تو انشاءاللہ یہ سال میں آپ اس کو ریبلڈ کر لیں گے. 250 نتھنگ ہے. 3 بندے اگر ایک فیملی میں کام کر رہے ہیں تو 50 پاؤنڈ ایک بندے کو ٹوٹل آتے ہیں. اگر اس کو ڈیوائڈ کریں تو تھوڑی سی ایکسٹرا ایفرٹ کر لیں, آپ 2 گھر ریبلڈ کر سکتے ہیں. تو اچیویبل ہے ماشاء اللہ. اگر آپ میں سے ایٹ لیسٹ 7 یا 8 ساتھی ایسے ہوں جو کہیں کہ بھائی میں ایک گھر بلڈ کر سکتا ہوں, میں اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھوں گا اور انشاءاللہ 50+ پاؤنڈ ہم ڈالیں گے اور ایک گھر تو ہم کم از کم ری بلڈ کریں گے. تو ماشاءاللہ اس سولیہل سے ہی ہم ایٹ لیسٹ 10 سے 12 گھر بلڈ کر سکتے ہیں, صرف ہم اس چھوٹی سی گیدرنگ سے. یہ جو 30-35 ساتھی اپنے بیٹھے ہوئے ہیں, اگر ہم تھوڑی سی اور ایفرٹ کریں اور اپنے جو ساتھ والے گھر میں یا دوست ہے یا کوئی اور ایسے بھائی ہے جو ہم سمجھتے ہیں کہ یار ماشاءاللہ بڑے اچھے کمانے والے ساتھی ہیں اور ان کی مطلب وہ اہل خیر بھی ہیں, وہ خرچ کرنا بھی چاہتے ہیں اچھے کاموں کے اوپر, تو UK اسلامک مشن اور الخدمت فاؤنڈیشن جیسے میرے خیال میں آپ کو کوئی ایسا ماڈل نہیں ملے گا کہ جو آپ کے پیسے کو ایز اٹ از وہاں تک پہنچاتا ہے. یعنی بیچ میں کے جو خرچے ہیں الحمدللہ یہ جو ہم ممبرز بیٹھے ہوئے ہیں ہم نارملی ان کو پورا کرتے ہیں. ہماری جو جیب سے جاتی ہے نا ڈونیشن اور جو چیزیں وہ ان کو پورا کر رہی ہوتی ہے, لیکن جو کچھ آپ پے کر رہے ہوتے ہیں وہ نیئرلی 100%, میں کہتا ہوں 99% وہ پروجیکٹ کے اوپر لگ رہی ہوتی ہے. 26 کو یہ پروگرام ہے, 26 ہے وینسڈے اور 6:30 پہ ہے, 6:30 بجے آفٹر مغرب ہوگا اور انشاءاللہ اباؤٹ 2.5 آور ہوگا. 3 کورس میل اس میں دیا جائے گا اور اس کی جو ٹکٹ کاسٹ ہے وہ 15 پاؤنڈ ہے. انشاءاللہ وہ ٹکٹس اور کلسٹر میں 8 برانچز ہیں اور ان سارے جو ہمارے 4 کے کلسٹر ہیں ان میں سے ایک کلسٹر کے ناظم جاوید بھائی ہیں. تو ابھی حال میں اعلان ہوا ہے ان کا, تو جاوید بھائی اس کو مینٹین کرتے ہیں. یہ کیونکہ اس کلسٹر کا ہے تو اس کلسٹر کی یہ ذمہ دار ہیں. ابھی دوسرے کلسٹر ابھی 2 ویک پہلے ایک کلسٹر کا ہمارا چیریٹی ڈنر ہوا تھا, 55,000 ہوا ہے. یہ انچارج ہیں اس پورے ایونٹ کو مینیج کریں گے. پاکستان کے لیے صرف مجھے نہیں پوری دنیا میں جتنے بھی پاکستانی رہتے ہیں ان سب کو ہمارے پاکستانی بہن بھائیوں کی مدد کرنی چاہیے. اپنی زکوٰۃ خیرات للہ جس طرح سے آپ مدد کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں, اور یہ ہمارا فرض ہے, یہ ہمارے پاکستانی بھائیوں کا حق ہے. پاکستانیوں کے علاوہ ہم مسلمان ہیں اور کلمہ پڑھنے والا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جس نے کلمہ پڑھا ہے اس کا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ہم ایک جسم کی مانند ہیں, کہ ہمارے کسی ایک مسلمان کو پاکستان میں یا انڈیا میں یا افریقہ میں دنیا کے کسی بھی کونے میں اگر وہ تکلیف میں ہے تو اسے ہمیں احساس کرنا ہے. جس طرح ایک جسم میں آپ کی ایک حصے کو تکلیف ہوتی ہے اسی طرح ہمیں ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان کے لیے اس کی تکلیف کا احساس ہونا چاہیے. تو میری گزارش یہ ہے, میں تمام پاکستانیوں سے اور تمام دنیا میں جہاں بھی لوگ رہنے والے ہیں میں گزارش کروں گا کہ سب زیادہ سے زیادہ جتنا زیادہ ہو سکے آپ ڈونیٹ دیں, جس کے اندر زکوٰۃ خیرات للہ, اور انشاءاللہ تعالی میں اپنی طرف سے بھی میکسیمم جو مجھ سے ہو سکے گا, میری فیملی سے, میرے دوستوں سے, فرینڈ سے, جتنے بھی میرے عزیز و اقارب ہیں, میں کوشش کروں گا میکسیمم میں ڈونیٹ کروں انشاءاللہ. السلام علیکم. So collectively we need to gather money and funds to build masjids, rebuild masjids which have been destroyed, rebuild schools, rebuild water wells for the people who have obviously been affected and help their livelihoods that way. That's my advice, and we need to of course collect as much as we can inshallah in Allah's way. Thank you. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں سیلاب کی تباہ کاریاں آئی ہوئی ہیں, ان کے بہت بڑا علاقہ جو ہے اس کو پانی سے ڈوبا ہوا ہے. گاؤں جو ہے تباہ ہو چکے ہیں, لوگوں کا دکانیں کاروبار معاشی ہر چیز تباہ ہو چکی ہے. ہمارے بھائی ہیں اس مشکل گھری میں ہمیں ان کا ساتھ دینا ہے. تو 26 اکتوبر کو جو ہے مطلب سے ڈنر ہو رہا ہے, اس میں آپ خود بھی آئیں, اپنے دوست احباب کو لے کے آئیں, فیملی کو لے کے آئیں, تاکہ ہم ان لوگوں کے لیے وہاں سے پھر سے ان کے گھر کو آباد کریں, وہاں مسجد تعمیر کریں, اسکول تعمیر کریں, پھر کہ ان سے اپنے بھائی کو کھڑا ہونے کے ان میں پھر سے ان کی مدد کریں, کوشش کریں اس میں زیادہ سے زیادہ جو ہم جو اس سے تعاون کر سکیں. تو آپ بھرپور آپ خود بھی شامل ہوں, اپنے دوست احباب کو لے کے آئیں اور بھرپور تعاون کریں. بہت شکریہ. ابھی زیادہ پرانی بات نہیں ہے, کچھ مہینے پہلے کی بات ہے, اور بہت سارے لوگ, ایک بہت بڑا طبقہ, ایک بہت بڑی آبادی متاثر ہوئی فلڈ سے. سو اب
اس سے تو ہم لوگ نکل آئے, ہم لوگوں نے ان کی امداد کی, وہ لوگ اس میں سے نکل آئے. اب ان کو آباد کرنا ہے ہم لوگوں نے. تو آپ کو پتہ ہے جیسے UKIM نے ڈیورنگ فلڈ یہاں سے فنڈ ریزنگ کی تھی, وہاں بھی پیسے بھجوائے تھے تاکہ لوگوں پہ وہ خرچ کرے, لوگوں کو ریسکیو کیا جا سکے. اب ہم ایک اور مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں جہاں پہ ہم نے ان لوگوں کو آباد کرنا ہے, جس میں گھر ہیں, ڈسپنسریاں ہیں, اسکول ہیں, مساجد ہیں, یہ سب چیزیں ہیں. تو ان سب چیزوں میں جو سب سے آگے رہی ہے وہ الخدمت فاؤنڈیشن رہی ہے. آپ اس کو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. الخدمت فاؤنڈیشن مطلب یہ جس کے بارے میں کہتے ہیں نام ہی کافی ہے. تو ان کے سرپرست یہاں آ رہے ہیں, تو آپ ایک تو ان سے ڈائریکٹلی سوال پوچھ سکتے ہیں کہ کیا چیریٹی آرگنائز کر رہی ہے چیریٹی ڈنر 26 کو انشاءاللہ. تو آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ اس میں شریک ہوں, فیملیز کو شریک کروائیں, اپنے دوستوں احباب سے بات کریں, انہیں شریک کروائیں اس میں, تاکہ ان لوگوں کو دوبارہ بسایا جا سکے. یاد رکھیے یہ آسان کام نہیں ہے, اور وہ لوگ آپ کی امداد کے منتظر ہیں. بڑے افسردہ انداز میں آپ سے یہ گفتگو کرنا چاہتا ہوں کہ بیچارے پاکستان میں جو مظلوم لوگ ہیں فلڈ میں, ان کے لیے چیریٹی ڈنر کیا جا رہا ہے جس میں ہماری امداد کی بہت شدید ضرورت ہے ان کو. اور الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان میں اور UK میں UKIM کے نام سے, UK اسلامک مشن کے نام سے, اور میں اس کا ممبر بھی ہوں. تو میری گزارش ہے کہ آپ سب لوگ اس میں دل کھول کے جو عطیات دیں اور ان کی مدد کریں. تو یہ سب لوگ آپ کی مدد کے بہت زیادہ مستحق ہیں. میرا نام وقاص احمد ہے اور میں UKIM اسلامک مشن کا جو ہے نا وہ ایسوسیٹ ممبر ہوں. میری آپ سب سے گزارش ہے کہ ہم ایک چیریٹی ڈنر کر رہے ہیں 26 اکتوبر کو. تو جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے پاکستان میں بہت زیادہ سیلاب آیا ہے, تو لوگوں کو ابھی تک جو ہے وہ شیلٹرز اور کھانا اور ہر چیز, اسکولز اور سارا کچھ جو ہے وہ ضرورت ہے. تو ہم ان کی پہلے بھی مدد کر چکے ہیں اور کر رہے ہیں, اور اسی سلسلے میں ہم ان کی جو ہے وہ کنٹینیوسلی مدد کرنا چاہتے ہیں. تو آپ سب سے گزارش ہے بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ ڈالیں. 26 کو یہ چیریٹی ڈنر ہو رہا ہے, تو اس میں شرکت کریں اور اپنے ساتھ ساتھیوں کو, دوستوں کو, فیملیز کو, بچوں کو, سب کو لا سکتے ہیں. ارشاد मेमण जेका असांजे हिते UKIM जेका आहे पाकिस्तान में जेको असांजो बोर्ड जो सिस्टम हलियो आहे, उन में UKIM जेका हिते चैरिटी डिनर पई करे 7 तारीख़ ते बर्मिंघम में. तो जेका बि थी सघे प्लीज़ अचो ऐं जेतिरी मदद करे सघो था उहा कयो. छो जो कुझु घर ठाहे ॾियणा आहिनि, ऐं हाणे जेको हिकिड़ो डिज़ास्टर अची चुको, उन खां पोइ वरी जेको आहे सो हाणे रिहेबिलिटेशन करणी आहे. उन लाइ इहा चैरिटी कयूं पिया, ऐं उन में जेको आहे सो तव्हां माण्हू, तव्हां दोस्तनि सभिनी जी तावन जी ज़रूरत आहे. ऐं उन खां पोइ इहो आहे त तव्हांखे हुते करिणो आहे जेको कुझु तव्हां करे सघो था, उते सभु कुझु मौजूदु हूंदो. डिनर बि आहे, ऐं प्लीज़ अचो. ऐं जेतिरो थी सघे असांजे सिंध में तमामु घणी तबाही आयल आहे, माण्हू ॾाढो जेको आहे परेशान आहिनि, त उन्हनि जी अचो मदद कयो. पाण में सभु जेको आहे मिली करे उन्हनि जी मदद कयूं, उन घर ठाराए ॾियूं, कुझु उन्हनि जो खाइण पीअण जो बंदोबस्तु करिणो आहे. अञा ते वीचारा काफ़ी माण्हू आहिनि जेके बुख ते आहिनि, सुठा माण्हू बि आहिनि, उन्हनि खे बि रिहेबिलिटेट करिणो आहे. उन खां पोइ वरी अॻिते वधीक ॿिया. महिरबानी, थैंक यू. भाइयों, पाकिस्तान ही जरा हालिया सैलाब आया, उसने बहुत बड़ा नुकसान होया. पहली जी अस रिहेबिलिटेशन की कोशिश की है, अल्लाह ताला सारी मदद और इमदाद नाल बहुत सारे लोगों ने मदद की, लेकिन वो तो एमरजेंसी सी. हूँ अस एमरजेंसी तो निकल आए हैं, हूँ लॉन्ग टर्म अगर उन्होंने वास्ते कोई करने नहीं अस सोची रहे हैं, जिसमें भी असा कि तुम सारे की मदद ज़रूरत है. प्लीज़ सारे हेल्प करो ताकि वो लोग जो सैलाब तो मुतासर होए उन्होंने वास्ते लॉन्ग टर्म कोई ना कोई प्लानिंग की जाए. उन्होंने मकान बिल्ड किए जाए, उन्होंने मसाजिद, उन्होंने स्कूल और उन्होंने लाइवलीहुड, उन्होंने खेत खलिहान सारा कुछ जो है वो तबाह बर्बाद हो चुका है. उन्होंने सारे अंदर मदद की ज़रूरत है, तो प्लीज़ मदद करें. अस्सलाम वालेकुम. जैसा कि आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान में फ्लड्स आए हुए हैं. फ्लड्स की वजह से बेतहाशा तबाही फैली है, लोगों के घर बर्बाद हो गए हैं, खाने पीने को नहीं है, लोगों का सामान नहीं है, कटलरी नहीं है, उनके पास मेडिकल फैसिलिटीज़ नहीं हैं. तो यहाँ UKIM ने काफ़ी कोशिश की और हमने बड़े अच्छे फंड्स रेज़ किए और भिजवाए, लेकिन हम सोच रहे थे कि शायद ये इनफ होंगे, लेकिन ये नहीं है इनफ. हमें मुसलसल कॉन्टीन्यूसली एफर्ट करनी है
ताकि हम उन लोगों को जिनका सब कुछ बर्बाद हो चुका है, जिनके पास खाने पीने के लिए कुछ नहीं है, लाइफ स्टॉक नहीं है, हमने उनको इस काबिल बनाना है कि वो अपनी ज़िंदगी में वापस आ सकें। इसके लिए UKIM बर्मिंघम ने एक चैरिटी डिनर का इनेकाद किया है। तो आप सब लोगों से दरख्वास्त है कि प्लीज़ हमारे भाई जो बहुत बेतहाशा मुसीबत में हैं उनके लिए आगे बढ़िए और इस कार्य खैर में। तो जनाब ये थी रोदाद एक प्रोग्राम की जिसके अंदर मैं शरीक था और मैंने सोचा कि आप तक ये बात पहुँचाई जाए कि UK के अंदर रहने वाले मुसलमान सिर्फ यहाँ के बारे में ही नहीं सोचते बल्कि दुनिया भर में जहाँ कहीं भी इंसानियत तकलीफ़ में है, दुख में है, मुसीबतों का शिकार है, यहाँ के आम अफराद, यहाँ का एक एक फ़र्द उस दुख को और उस तकलीफ़ को महसूस करता है और उसमें अपना किरदार अदा करने के लिए तैयार रहता है। 26 अक्टूबर की फ़ंड रेजिंग एक्टिविटी को भी इंशाल्लाह मैं कवर करने की कोशिश करूँगा। आपसे फिर इंशाल्लाह रब्ता होगा किसी और जगह पे, किसी और मोड़ पे। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम।